बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद नईम और जावास्क्रिप्ट की एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हैं। दोस्तों, जावास्क्रिप्ट के कुछ एडवांस टॉपिक्स हम पढ़ने जा रहे हैं जिसको सीखकर आपको बहुत सारी एप्लीकेशंस बनाने में मदद मिलेगी। इनको आपने तवज्जो से देखना है और तवज्जो से समझकर उसको प्रैक्टिस करने की कोशिश करनी है। तो इससे पहले है कि हम आज की वीडियो का आगाज़ करें, तमाम वो दोस्त जो इस चैनल पे नए हैं उनसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ नज़र आने वाले बेल के आइकन पे क्लिक करना मत भूलें। इससे ये होगा कि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करेंगे आपको उसका नोटिफिकेशन मिलेगा और आप उससे भरपूर फ़ायदा हासिल करेंगे। बगैर ताख़ीर के चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर और आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो दोस्तों, जावास्क्रिप्ट के एडवांस टॉपिक्स में हम सबसे पहले जिस मौजू पर बात करेंगे वो है एपीआई। एपीआई क्या होती है? सबसे पहले तो ये जान लें कि एपीआई जो है वो एब्रीवेशन है एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस। ये क्या होती है? इसकी किसी किस्म की चीज़ों से आपने परेशान नहीं होना, बहुत आसान है, आपको समझ आसानी से आ जाएगी। अब ये होती क्या है इसको थोड़ा सा देखते हैं। एपीआई इज़ लाइक अ मैसेंजर, यानी एपीआई जो है वो एक ऐसे मैसेंजर के तौर पर काम करती है, पैगाम रसानी का काम करती है। डैट अलाउज, जो इस बात की इजाज़त देती है टू डिफरेंट कंप्यूटर प्रोग्राम्स और सिस्टम्स, जो मुख्तलिफ कंप्यूटर के प्रोग्राम्स या जो सिस्टम्स होते हैं, टू टॉक टू ईच अदर, कि वो एक दूसरे से बात कर सकें, एंड शेयर इन्फॉर्मेशन, और डाटे को शेयर कर सकें। यानी एपीआई जस्ट लाइक ऐसा है कि एक मैसेंजर है, यानी एक पैगाम रसानी का काम करती है जो दो मुख्तलिफ एप्लीकेशंस, दो मुख्तलिफ कंप्यूटर्स के निज़ाम को आपस में मिलाकर उनका डाटा ट्रांसफ़र करने के काम आती है। बिल्कुल आपको समझ आ जाएगा। थोड़ा सा मज़ीद इसको देखते हैं कि एपीआई इज़ लाइक अ ब्रिज, ये एक ऐसा पुल की तरह का काम करती है। डैट कनेक्ट्स ऐप्स, जो एप्लीकेशंस को आपस में कनेक्ट करती है, वेबसाइट्स को करती है या मुख्तलिफ़ किस्म की डिवाइसेस को करती है। मेक इट ईजियर फॉर देम टू वर्क टुगेदर, ताकि वो आसानी के साथ मिलकर काम कर सकें। यानी दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में रखी हुई कंप्यूटर डिवाइसेस या ऐप्स को आपस में इस कदर आपस में मिलाती है, ब्रिज करती है कि वो आपस में मिलकर काम कर सकें और एक अच्छी आउटपुट जो है वो प्रेजेंट कर सकें। अब इसको यूँ समझ लें, फ़र्ज़ करते हैं मैंने एक एप्लीकेशन बनानी है या वेब एप्लीकेशन बनानी है या वेबसाइट बनानी है जिसमें मैं चाहता हूँ कि हमारा वेदर फोरकास्ट है, यानी आपके मौसम की जो पेश गोई है वो करे कि कल मौसम कैसा रहेगा, परसों मौसम कैसा रहेगा। तो क्या मैं वो सारा कुछ डेवलप करूँ? क्या वो मुख्तलिफ़ किस्म का मैं सिस्टम लगाऊँ, सैटेलाइट्स लगाऊँ कि जो मौसम का हाल हमें बताएंगे? नहीं। यहाँ पर एक वेदर एपीआई मिलेगी आपको। हम अपने कंप्यूटर एप्लीकेशन के साथ क्या करेंगे, राब्ता करवा देंगे वेदर एपीआई का, और वो उसको बता दिया करेगी कि इस वक्त मौसम क्या सूरत हाल है, कल मौसम कैसा होगा और परसों मौसम कैसा होगा। तो वेदर एपीआई एक ऐसा निज़ाम है, एक ऐसी एप्लीकेशन है, एक ऐसी डिवाइस कह लें, एक ऐसा कम्युनिकेशन सिस्टम कह लें कि जिसके ज़रिए आपकी कंप्यूटर की एप्लीकेशन को पता लग जाएगा कि कल मौसम कैसा है और हमें वो सारा काम करने से हम बच जाएंगे जो इस मकसद के लिए हमें करना पड़ना था। तो इससे क्या होगा कि दोनों एप्लीकेशंस ने मिलकर हमें एक सहूलत फराहम की। बिल्कुल इसी तरह अगर आप गौर करें, अगर हमें किसी किस्म का गोल्ड का रेट चाहिए है, पेट्रोलियम का रेट चाहिए है, या करेंसी कन्वर्टर बनाना है हमने, या करेंसी का रेट चाहिए है, तो ज़ाहिर है करेंसी का रेट तो रोज़ बरोज़ चेंज होता रहता है। हम चाहते हैं कि हमारे कंप्यूटर में कोई बंदा देखना चाहे कि आज डॉलर की प्राइस क्या है, आज पाउंड स्टर्लिंग की प्राइस क्या है, आज जो यूरो की प्राइस क्या है, तो वो देख सके। तो क्या हम उस सारा निज़ाम कहाँ से लेके आएंगे? ज़ाहिर है कहीं ना कहीं एक एपीआई होगी जिसके ज़रिए हम राब्ता करेंगे। जब हम उससे पूछेंगे अपने कंप्यूटर एप्लीकेशन से कि आज डॉलर की प्राइस क्या है, तो वो एपीआई हमें बताएगी कि आज डॉलर की प्राइस ये है, आज ये है। कल पूछेंगे तो कल कुछ और बताएगी, परसों पूछेंगे तो कुछ और बताएगी। तो लिहाजा वो सारा बड़ा काम जो हमें करना पड़ना था इस मकसद के लिए, वो किया हुआ काम हम ऑटोमेटिकली अपने सिस्टम के अंदर लगा लेते हैं, उसको फिक्स कर लेते हैं, ताकि हम अपना काम, वो जो इतना कुछ हमें करना पड़ा था, वो एपीआई हमें छोटे से काम के ज़रिए हमें वो सहूलत फराहम कर देती है। इसकी एक और एग्जांपल देखें, आपको बिल्कुल अच्छे से समझ आ जाएगी। जैसे कि अगर आप राइड बुक करवाते हैं, आप उसमें मुख्तलिफ़ किस्म के मैप्स देखते हैं। आपने देखा होगा कि मोबाइल पर कोई ऐप है जिसके ज़रिए हम
موبائل دیکھ سکتے ہیں، میپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اگر وہ ایپ ہم نے ڈیزائن کرنی ہے تو کیا ہم گوگل کی طرح پورا سیٹلائٹ کا میپ بنائیں؟ کیا ہم گوگل کی طرح پورا نظام بنائیں؟ میپ کو کتنا بڑا کام کرنا پڑے گا، کتنا لمبا چوڑا کام کرنا پڑے گا؟ نہیں، ہم اس میپ کو استعمال کرنے کے لیے گوگل اے پی آئی سے رابطہ کریں گے اور اس کا میپ جو ہے اس کو ہم اپنی اپلیکیشن میں بلا لیں گے اور اس سے کام لے لیں گے جو ہم کام لینا چاہتے ہیں۔ تو اس طرح ہم گوگل کا بنا بنایا جو میپ ہے وہ اپنی اپلیکیشن کے اندر فکس کر لیں گے اور اس کو فائدہ ہمیں پہنچے گا۔ تو یہ ہے اے پی آئی۔ اس کو مزید تھوڑا سا مزید آسانی سے سمجھنے کے لیے آپ سمجھ لیں روزمرہ کی زندگی میں کہ فرض کرتے ہیں ہم کسی ہوٹل میں جاتے ہیں، ریسٹورنٹ میں جاتے ہیں کھانا کھانے کے لیے۔ ہمارے پاس ظاہر ویٹر آتا ہے، وہ ہم سے آرڈر لیتا ہے، ہم اس کو کچھ ڈش لکھواتے ہیں کہ فلاں چیز لے کے آؤ، تو تھوڑی ہی دیر میں وہ ڈش لے کر آپ کے سامنے آ جائے گا اور آپ کھانا کھانا شروع کر دیں گے۔ یعنی آپ نے ایک ریکویسٹ کی، اس کے بدلے میں آپ کو وہ ڈش مل گئی، ٹھیک ہے۔ اب آپ کو اس کا پتہ نہیں ہے کہ کچن میں وہ ڈش بنائی کس نے ہے، کیسے بنائی ہے، کون سے اس میں مسالہ جات، کون سے اسپائسیز استعمال کیے گئے ہیں، اس کی ریسیپی کیا تھی، کس مقدار میں کون سی چیز ڈالی گئی ہے، آپ کو کچھ پتہ نہیں ہے۔ بس آپ نے آرڈر کیا ہے اور وہ چیز آپ کو مل گئی ہے۔ یہی کام اے پی آئی کا ہے۔ اے پی آئی بھی کیا کرتا ہے کہ اگر آپ نے کوئی بڑی بڑی اپلیکیشنز کی چیزیں سیٹ کرنی ہوں، کوئی بڑے بڑے فنکشنز استعمال کرنے ہوں اپنی اپلیکیشنز کے اندر، اپنی ویب سائٹس کے اندر، تو وہ سب کچھ آپ کو لکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اس قسم کی اے پی آئی کے ساتھ اپنے آپ کو منسلک کر دیں گے، یعنی اپلیکیشن کو منسلک کر دیں گے۔ اگر آپ کوئی لائبریری کی اپلیکیشن بنانا چاہتے ہیں تو آپ مختلف قسم کی لائبریری کی اے پی آئیز ہیں ان کے ساتھ اپنے آپ کو کنیکٹ کر لیں گے۔ اگر آپ ریسیپیز کی بنانا چاہتے ہیں تو آپ ریسیپی کی اے پی آئی کو کنیکٹ کر لیں گے۔ اگر آپ ویدر دیکھنا چاہتے ہیں تو ویدر کی اے پی آئی ہے۔ کرنسی کنورٹر کرنا چاہتے ہیں تو کرنسی کنورٹر کی اے پی آئی، یعنی ہر مقصد کے لیے مختلف قسم کی اے پی آئی موجود ہوتی ہیں جن کو ہم کنیکٹ کر کے اپنی مرضی کا کام لے سکتے ہیں۔ بس آپ کو یاد یہ رکھنا ہے کہ ہماری اپلیکیشن، ہمارا کمپیوٹر جو ریکویسٹ بھیجتا ہے اے پی آئی کی طرف، اس کو ہم ریکویسٹ ہی کہتے ہیں، اور اس کے بدلے میں جب وہ چیز ڈھونڈ کے ہمیں واپس کرتا ہے تو اس کو ہم رسپانس کہتے ہیں۔ تو آپ نے یہ چیز یاد رکھنی ہے کہ جب ہم کمپیوٹر کی طرف کوئی چیز بھیجتے ہیں تو وہ ریکویسٹ ہوتی ہے، اور جب وہاں سے واپس کوئی چیز ہمارے کمپیوٹر میں آتی ہے تو وہ رسپانس کہلاتی ہے۔ اب اے پی آئی کا جاوا اسکرپٹ میں استعمال کیسے کرنا ہے، اپلیکیشنز میں استعمال کیسے کرنا ہے، یہ بالکل ہم آگے چل کے دیکھیں گے۔ آج کی اس ویڈیو کا مقصد صرف آپ کو بتانا یہ تھا کہ آپ کا کانسیپٹ بن جائے کہ اے پی آئی کیا ہوتی ہے، اے پی آئی کو ہم کیوں اپنے کمپیوٹر کے ساتھ یا اپلیکیشن کے ساتھ منسلک کر کے کنیکٹ کرتے ہیں تاکہ ہم کسی خاص قسم کا کام جو ہے وہ لے سکتے ہیں۔ تو یہ آپ کو کانسیپٹ بنانا آج کا مقصد تھا۔ اس کو پوری ڈیٹیل سے ہم نے آگے پڑھنا ہے کہ اے پی آئی ہم اپنے جاوا اسکرپٹ کے ساتھ کیسے کنیکٹ کر سکتے ہیں، کیسے ہم رسپانس لے سکتے ہیں، کیسے ریکویسٹ بھیج سکتے ہیں، یہ بات کا کام ہے۔ لیکن پریشان نہیں ہونا، صرف ایڈوانس چیزیں شروع کرنے سے پہلے کچھ کانسیپٹس ہیں وہ میں آپ کے بنانا چاہتا ہوں۔ جب آپ کے کانسیپٹ بن جائیں گے تو نیکسٹ ٹائم ہم جب بھی اے پی آئی کا کام بات کریں گے یا کوئی نام استعمال کریں گے تو آپ کو فوراً ذہن میں آ جائے گا بھی اے پی آئی کیا ہوتی ہے، یا اس طرح کے اور کچھ کانسیپٹس بھی ہم کلیئر کریں گے۔ جو تھیوریٹیکل چیزیں ہیں کچھ تھوڑی تھوڑی وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا تاکہ آپ کو نیکسٹ جب پریکٹیکلی کام کریں تو آپ کو کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو اے پی آئی کی سمجھ آ گئی ہے اور کچھ چیز نئی سیکھنے کو ملی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے، اور جو لوگ نئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ سبسکرائب بھی کر لیں۔ انشاءاللہ تعالی دوبارہ ملاقات ہوگی کچھ نئی چیزوں کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔